जाए तो फिर बंदा क्या हो जाता है। और मैं एक और बात भी करता हूं, कहते हैं कि पीर साहब ऐसी बात ना किया करो, मैंने कहा एग्जाम्पल कोड तो करना ही है। एक और बात भी करता हूं, वो कहते हैं कि सबसे पहले मिलाद मनाया था, वो लोंडी गई चचा के पास, कहा कि उलमाए किराम बैठे हैं, चचा था काफिर, उसने उंगली का इशारा करके लोंडी को कहा जा तू आजाद है, उसको आजाद किया। मैंने कहा यह मिलाद था, कहते हैं ये खुशी का इजहार था। मैंने कहा मिलाद किसको कहते हो, और खुशी के इजहार को ही कहते हो, और तुम तो खुशी करते हो, मौत को तुम भूल गए हो, और फिर खुशी भी उस दिन करते हो जिस पर, और दावे से कहता हूं अहमद रजा बरेलवी ने भी लिखा कि मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु की पैदाइश का दिन 8 रबीउल अव्वल को है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने भी लिखा, और जय्यद किस्म के 4 इमामों ने भी लिखा, और जिन बुजुर्गों ने भी लिखा उन्होंने 8 रबीउल अव्वल लिखा पैदाइश का दिन, उन्होंने 12 रबीउल अव्वल नबी की वफात का दिन लिखा। और किसके कहने पर मोहम्मद रसूलुल्लाह की वफात पे खुशी मनाते हो? 8 रबीउल अव्वल को क्यों नहीं मिलाद कर लेते? 8 को क्यों नहीं करते हो, जिस पर तुम्हारे उलमा ने भी लिखा है, जिस पर वलियों ने भी लिखा है, जिस पर बुजुर्गों ने भी लिखा है, उस पर तुम मिलाद नहीं करते। मिलाद शुरू होता है 12 से। 12 को वफात हुई मोहम्मद रसूल सल्लम की, अल्लाह का नबी फौत हो गया, अल्लाह का नबी दुनिया से चला गया। कहते हैं गुस्ताख मौत की बात करते हैं, और 25वां पारा उठा करते हो देख अल्लाह का नबी क्या कहता है, और कुरान कैसे उतरा। कुरान ने कहा, अल्लाह का नबी कहता है मेरी इबादत भी अल्लाह के लिए, मेरा जीना भी अल्लाह के लिए, मेरा मरना भी अल्लाह के लिए। और हम मोहम्मद की बात को छोड़ सकते हैं और तुम्हारी बात को मान ले कि नहीं नबी जिंदा है, और मोहम्मद की बात को छोड़ दें और फिर मोहब्बत का दावा हो? यह हो नहीं सकता। अल्लाह के नबी ने खुद कहा है, अल्लाह ने खुद फरमाया है कि नबी फौत हो गया। जब नबी फौत हुआ और शरीयत क़यामत तक बाकी है, और क़यामत से बाद भी बाकी है। अब मोहब्बत की तुझे बात बताता हूं कि जो बात मोहम्मद ने की हमने उसके लब्बैक कह दिया, और जो बात अल्लाह के नबी ने की हम उस पर लब्बैक कहते हैं। और नबी पर कुरान उतरा और अहले हदीसों ने सीने से लगा लिया, और नबी पर कुरान उतरा सिद्दीक ने सीने से लगाया, सहाबा ने सीने से लगाया। इसलिए हम कहते हैं, और तुम पंचन पाक का नारा लगाते हो, और तुम हक 4 यार का नारा लगाते हो। अहले हदीस का वाइड मसलक है, अहले हदीस ये कहता है कि नबी का अदला से अदला सहाबी भी हमारे सर का ताज है। और ये मसलक अहले हदीस है, ये मसलक अहले हदीस है। हम नबी के सारे सहाबा को मानते हैं और सारे सहाबा से मोहब्बत भी रखते हैं। हम ये कहते हैं कि सिद्दीक के खिलाफ बोलने वाला भी, सिद्दीक के खिलाफ बोलने वाला गलत जबान से वो दुनिया का कोई बदतरीन कुत्ता तो हो सकता है, कलमा पढ़ने वाला मुसलमान नहीं हो सकता। और ये बात है सदाकत सिद्दीक को देख, सदाकत सिद्दीक को देख, और सिद्दीक अकबर की मोहब्बत हमारे सर का ताज है, और हमारे लिए फूल है, हमारे लिए मोहब्बत है, और ये तो नबी की मोहब्बत है। और सिद्दीक ने जिन्होंने यारे गार है और जिन्होंने सफर किया अल्लाह के नबी के साथ, ओए देख तो सही काबा के अंदर मार पड़ती है, लोगों ने आके सिद्दीक को मारा, इतना मारा, इतना पीटा, सिद्दीक अकबर बेहोश हो गए, बैतुल्लाह शरीफ में पड़े हैं, और सारे मुशरिक खड़े हैं, और कहते हैं सिद्दीक होश में आया, और मां भागती हुई आई, और मां का जिगर है, मां भागती हुई आई, आकर के कहती है मेरे बेटे सिद्दीक, और तुझे मार पड़ी और तूने आंखें खोली है, और बता तो सही तेरा क्या हाल है। और सिद्दीक अकबर की जुबान देख, और सिद्दीक अकबर के मुंह से निकलने वाले फूल का अंदाजा कर। सिद्दीक कहता है, और मेरी मां मेरा हाल पूछने से पहले बता मोहम्मद रसूलुल्लाह का क्या हाल है। और ये मोहब्बत है, और सहाबा की यह मोहब्बत है। और सिद्दीक यारों में, और सिद्दीक यारों में पांव पे सांप का डसना कबूल कर ले, और सफर करे, और नबी के नबूवत को कंधों पे उठाए, और खुद ना खाए उनको खिलाए, और बेटी की ड्यूटी लगा दे, और बकरियां चराती हुई आना, आकर के देखना हम गार में होंगे, और काफिर समझ ना जाए, उनको पता ना लग जाए, और आकर के गार में बकरियों को चराते हुए लेके आना, और मेरे काली कमली वाले आका को अपनी बकरी का दूध पिला के चली जाना। और सिद्दीक की ये मोहब्बत है, और सिद्दीक की मोहब्बत पर भोगने वाले, और सिद्दीक के खिलाफ भोगने वाले कुत्ते, सिद्दीक के खिलाफ भोगने वाले काफिर,
اور فرمانا کہتے ہیں جو زبان صدیق کے خلاف بولے گی، جو فاروق کے خلاف بولے گی، عثمان کے خلاف بولے گی، علی کے خلاف بولے گی، حسن کے خلاف بولے گی، حسین کے خلاف بولے گی، ابو سفیان کے خلاف بولے گی، امیر معاویہ کے خلاف بولے گی، وہ زبان کالے کافر کی ہو سکتی ہے، مسلمان کی نہیں ہو سکتی۔ یہ بات ہے کہ نہیں؟ اور یہ مسلک اہل حدیث ہے، اور یہ مسلک اہل حدیث ہے۔ اور سینے پہ ہاتھ رکھ تجھے بتاتا ہوں، اور سوال یہ نہیں ہوگا کہ تو سنی تھا کہ نہیں، اور تو بریلوی تھا کہ نہیں، اور تو کون تھا، اور سوال یہ ہوگا تو محمدی تھا کہ نہیں، اور محمدی کون ہے؟ اہل حدیث۔ اور یہ سوال تیری قبر میں بھی ہوگا، اور تو بچ نہیں سکتا، اور یہ قبر میں سوال ہوگا۔ آنا پھر محبت کا دعویٰ تیرا سچا، محبت کا دعویٰ میرا سچا، تجھے دکھاتا ہوں۔ اور میں یہ کہتا ہوں اختلاف پڑا تیری بشتی زیور سے، اختلاف پڑا تیری عقائد صحابہ سے، اور تیری وہ کتابیں جن کے اندر تو نے ملاوٹ کی، اور اختلاف پڑا جہاں فرقہ لکھی گئی۔ آنا کیوں نہیں اس طرح کر لیتا؟ یہ سوال ہم سے نہیں ہوگا۔ آج دنیا میں اور ایک ایک محمد کا امتی اور ایک ایک کلمہ پڑھنے والا وہ ہمارے لیے قیمتی موتی ہے، اس کو ہم نے بچانا ہے، بچا کے جنت والے راستے میں لے جانا ہے، اور سینے سے لگا کے لے جائیں گے۔ لیکن بات یہ ہے سارے تفرقے کی کتابوں کو تو بھی سمندر میں پھینک، اور کہتا ہے سمندر میں پھینکتے ہوئے گستاخی ہو جاتی ہے، اور وہ ابھی گستاخ نہیں ہو سکتا۔ لے اور میں نے اتنی چادریں قبروں پہ چڑھائی ہے، آج تیری کتابوں پہ ایک چادر اور چڑھا دیتا ہوں، اور ایک چادر اور چڑھا دیتا ہوں، اور گستاخی نہیں کرتا، لیکن چڑھا کے ایک طرف رکھ دے، ایک طرف رکھ دے، اور آ جانا۔ اور سارے امتیوں کو جہنم سے بچانا ہے۔ اللہ کے نبی کے امتی یہ سارے قیمتی ہیں، اور سنی بھی قیمتی، دیوبندی بھی قیمتی، اہل حدیث بھی قیمتی، اور کلمہ پڑھنے والے سارے قیمتی۔ ان کو جہنم سے کیسے بچانا ہے؟ اور فرقوں کو ختم کرنا ہے، جھگڑے کو ختم کرنا ہے، لڑائی کو ختم کرنا ہے۔ کسی پیغمبر نے نہیں آنا، اور یہ دعوت محمد کے امتی اہل حدیث دیتے ہیں، اور تجھے بھی کہتے ہیں ساری کتابوں کو سائڈ پہ کر دے، سیٹ سائڈ کر کے ایک طرف رکھ دے، اور رکھنے کے بعد اور قرآن کے اوپر تیرا بھی اتفاق، میرا بھی، اللہ ایک ہے، تو بھی مانتا ہے، ہم بھی مانتے ہیں، مانتے ہیں۔ اور کالی کملی والے کی محبت تو بھی دعویٰ کرتا ہے، ہم بھی کرتے ہیں۔ کوئی آ جا قرآن کو تو بھی مانتا ہے، ہم بھی مانتے ہیں، اور کوئی اختلاف نہیں کرتا۔ کوئی آ جا نبی کی حدیث سے کوئی اختلاف نہیں کرتا، اور اس کو تو بھی مانتا ہے، ہم بھی مانتے ہیں۔ اس سے آگے اختلاف شروع ہوتا ہے، ساری چھوڑ دو، آؤ قرآن حدیث کو سینے سے تم بھی لگاؤ، ہم بھی لگاتے ہیں، اور ساری امت محمدیہ کو کالی کملی والے کے جھنڈے کے نیچے اکٹھا کرتے ہیں۔ اگر یہ بات تجھے منظور نہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو لوگوں کا دشمن ہے، تو ایمان کا ڈاکو ہے، اور تو چور لٹیرا ہو سکتا ہے، لیکن تو نبی کی محبت سے مخلص نہیں ہو سکتا۔ اگر مخلص ہے محمد سے اترے ہوئے قرآن پر سب کا اتفاق ہے، اس سے بڑی کوئی کتاب نہیں، اور آ جا حدیث سے بڑی کوئی کتاب نہیں، آؤ سارا اتفاق ہے، ایک ہو جاتے ہیں اور باقیوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن یہ انا کا مسئلہ ہے، امت تو جہنم سے بچ جائے گی۔ یہ مسئلہ کے اہل حدیث ہے، اور افضل قادری نے کیسے مسئلہ کے اہل حدیث کو سمجھا، اور میں نے اس کو سمجھا ہے، اور جو بندہ اس کو سمجھ لے وہ پھر غلاظت میں جا سکتا ہے۔ اور کہتے ہو ایم این اے بنا دیں گے، وہ ایم پی اے بنا دیں گے، وہ آ جاؤ ہم بڑے آپ کو بڑے ڈالر دیں گے، وہ بڑے پیسے دیں گے، کوئی عرصوں کے خرچے سارے ہم کریں گے۔ وہ کہتے ہیں آ جاؤ ہم 50-50 ہزار روپے جلسوں کا دیں گے۔ اور میں نے کہا کہ نظر پہلے بھی آپ پر نہیں تھی، اور اب تو میری نظر ہے ہی اس واحد القہار پہ، اس اللہ پہ میری نظر ہے، اور وہی نوازنے والا ہے۔ اور میں تو انتظار کرتا ہوں اس بات کا، اور کس کا؟ اس بات کا جو لوگ نے جنہوں نے کلمہ پڑھا کالی کملی والے کا، آ کے آقا کی بارگاہ میں روئے اور رو کر کہتے ہیں، اور کالی کملی والے آقا ہم نے تیری سچائی کا ہم نے مانا ہے، ہم نے تجھے اللہ کا نبی مانا ہے، ہم نے تو اللہ کو وحدہ لا شریک مانا ہے۔ کالی کملی والے آقا کہتے ہیں میرے صحابہ فریاد کیوں کرتا ہے؟ وہ کہتے یہ ہیں کہ آقا ہم تو 4 دنوں سے بھوکے ہیں، اور ہمارے پتھر پہ پتھر باندھا ہوا ہے پیٹ کے اوپر۔ کالی کملی والے کہتے ہیں اور میرے صحابہ پریشان کیوں ہوتے ہو؟ اور تمہارا تو قائد وہ ہے، تم نے ایک باندھا ہے، قائد نے 2 باندھے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی ہے؟ اور تمہارا ایک آقا کے، اور محبت تو یہ ہے،
اور محبت یہ